खा लेना गाड़ी आ गई उठो आया ने पराठे आ गए तेरे दो प्लेट दो प्लेट ये ली चने ढके हुए हैं तो एक्सीडेंट करवा दिया खुद भी मार गया पकड़ हेलो गाइस अस्सलाम वालेकुम वेलकम टू माय चैनल अनदर ब्लॉग। काफ़ी दिनों के बाद आपको वेलकम कर रही हूँ। तो क्यों कर रही हूँ, कहाँ थी, किधर थी, क्या हुआ था मेरे साथ, इतने दिनों से ब्लॉग क्यों नहीं आ रहा था, ये सब आपके दिल में सवाल हो गए। तो मुझे भी ना कल जो है ना वो जीमेल जो है ना गूगल जीमेल से एक मैसेज जो है वो रिसीव हुआ है कि आपको जी इतने दिन हो गए हैं आप एक्टिव नहीं है यूट्यूब पे। तो फिर मैंने उनको रिप्लाई दिया कि बस थोड़ी सा मुझे टाइम दे दीजिए। तो फिर मैंने उनसे थोड़ी सी मोहलत ली, अदरवाइज़ उन्होंने ना मेरा चैनल जो है ना वो टर्मिनेट कर देना था। तो चलो जी बताती हूँ इसी व्लॉग में। तो सबसे पहले लाइक कर दे, शेयर कर दे और सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो मैं जो है ना आपको जैसे कि पता है बरसात का मौसम चल रहा है, बरसात में जो है ना वो मैं नहा बैठी, बारिश में नहा बैठी। अब मैं नहा बैठी, मुझे चढ़ गया बुखार। अब जब मुझे बुखार हुआ तो आपको शायद नहीं मालूम कि 3 मर्दों में मैं अकेली खातून, मतलब कि एक मेरे हस्बैंड और 2 मेरे प्यारे से बेटे, तो इनमें मैं एक अकेली खातून फीमेल एक ही घर में हूँ। तो घर उथल पुथल हुआ था, मतलब कि जब मैं बीमार होती ना तो घर का ऐसा बैंड बजता है ना कि जैसे बजने का हक होता है। तो ना जी रोटी ना सालन ना उसकी होश, लेकिन फिर छोटे बच्चे को भी संभालना ये भी बहुत मुश्किल मेरे लिए टास्क था। और फिर चलो बाज़ार से तो साथ और साथ के बाबा तो खाली अब असद को तो मैंने ही देखना है ना भाई, चाहे मुझे बुखार है चाहे मैं कुछ भी हूँ, लेकिन असद को मुझे ही देखना है क्योंकि वो मेरे लिए फ़र्स्ट प्रायोरिटी है। तो उसके लिए खिचड़ी बनाना, उसका साबुदाना बनाना और सब कुछ मुझे करना पड़ा। और फिर वो इतना एक मेरे से मतलब कि माशाल्लाह इतना अटैच हो गया ना, अगर उसकी खाला भी आती ना तो उसके पास इतनी देर वो रहता ही नहीं है। तो ये थी बरसात का मौसम था और नहाने से पहले का मैंने ये ब्लॉग बना के रखा हुआ था। तो जो कि है जी असद साथ को मैंने भेजा था नाश्ता लेने के लिए। तो इसलिए साथ को मैंने भेजा कि नाश्ता लेके मेरे लिए लाने हैं नान और कुलचे। तो साथ के पापा ने और साथ ही बोला कि हम तो खाएंगे भी पराठे चनों के साथ। तो मैंने कहा ओके, आटा गूंदा मैं पराठे बना देती हूँ। चलो जी उनके लिए बने हैं पराठे और मैंने बोला था कुलचे लाने मदरे, मुझे मदरे कुलचे और ऊपर से लगे हुए तिल इतने पसंद है, इतने पसंद है। और मुझे काफ़ी दिनों से मैं ना मुझे मेरा दिल कर रहा था कि मैं नान कुलचे खाऊँ, लेकिन यहाँ क्या हुआ कि साथ तो अपनी साइकिल पर चला गया, लेके आ गया। 15 से 20 मिनट में वो उसने आना जाना कर रही, इतने में मैंने पराठे बना लिए। अब जब मैंने देखे ना वो कुलचे नहीं थे, वो नान थे तिलों के बगैर। मुझे इतना एक गुस्सा चढ़ा, इतना एक गुस्सा लगा ना, मैंने साथ की कर दी क्लास और ये बैठा हुआ अंदर। कहता है एक तो तुम्हारे लिए लेके आओ, ये करो वो करो, बड़ा बोलने लग गया। खैर अब मेरा बोलना बनता था या इसका बोलना बनता था मुझे नहीं समझे, क्योंकि अब वो गद सामान लाया। अब इतना तो समझाना पड़ता ना कि भाई तू देख के आया कुलचों के पैसे, तू लेके आया सादी रोटी, ऐसा थोड़ी होता है ना। तो फिर साथ में अब लाइट भी नहीं आ रही, आपको पता है जब बारिश हो ना तो लाइट तो आती ही नहीं है ना, इस मुल्क में लाइट का तो बहरान ही है ना, बस मैं क्या बता दूँ आपको। तो इसलिए फिर मैंने जग में लस्सी बनाई वो हैंड बीटर से, बस बन नहीं गई, पीने के लायक हो गई। वीडियो को अगर आपने लाइक नहीं ना करा तो आप देख लीजिएगा, फिर मैं नाराज़ हो रही। और ये जिस तरह से ये नाराज़ होकर बैठा ना, इसी तरह से मैंने भी मुंह बना लेना। आप मुझे लाइक नहीं करते, इतनी मेहनत लगती है भाई, मैं क्या बताऊँ, इतनी मेहनत लगती है। कभी कभी तो दिल ही नहीं करता कि कैमरा उठाऊँ ब्लॉग बनाऊँ, क्योंकि असद इतना तंग करता है उसके, क्योंकि अभी दांत नहीं कर रहा है तो वो बहुत ज़्यादा तंग करता है, उसको मोशन लगे हुए बीमार हुआ है। तो इस वजह से ना मुझे टाइम लगता ही नहीं। अब मैं उसको ध्यान दूँ, ब्लॉग बनाऊँ, क्या करूँ। तो इस वजह से कल जब मुझे गूगल से ना जीमेल से अकाउंट पे मेरे मैसेज आया ना, तो मैंने कहा भाई मेरे साथ पहले भी 2-3 दफ़ा ना इन्होंने ऐसे ही करा कि मेरा यूट्यूब चैनल जो है ना वो उड़ा दिया। अब तो नहीं होने दूँगी मैं। तो ये जो पीछे शोर आ रहा है ना, ये बच्चों का शोर है। बच्चे आए हुए घर में, इतने उधम मचाते हैं ना, मेरे भतीजा भतीजी इतने उधम मचाते हैं, मैं आपको क्या ही बता दूँ, बस छोड़ दे। जिस घर में बच्चे होते हैं वो अच्छे से समझ सकते होंगे। अब जो मैं कूलर में पानी भर, मुझे ठंडा पानी भी पीना है, मुझे बुखार भी और मुझे बारिश में भी नहाना है। अब नहाने से पहले का मैं आपको बता रही हूँ ये व्लॉग है,
جب میں نہائی نا اس کے بعد مجھے ایک دم سردی چڑھی، اب سردی لگی، اور جب میں نہا کے شاور لیا، کپڑے بدل لیے، اتنے میں لائٹ بھی آ گئی، پنکھے میں بیٹھ گئی، ٹھنڈا پانی بھی پی لیا، اور مجھے لگی ایک دم سے سردی کپ کپی چڑھ گئی مجھے، اور رات میں اتنا تیز بخار ہو گیا، اتنا تیز بخار ہو گیا، اتنا تیز بخار ہو گیا نا، میں آپ کو کیا ہی بتاؤں۔ اب میں نے جب وہ پراٹھے بنانے میں آپ کو دکھاتی ہوں، یہ میرے ساتھ اتنے جو بلنڈر کر رہا ہے، یہ والا لے کے آئی، یہ جو ہوتا ہے نا اکڑا ہوا نان، اب میں کیا ہی کھاؤں اس کو، تو اس لیے میں اس کو بول رہی تھی۔ پھر میں نے کہا اچھا میں نا لسی کے ساتھ ٹرائی کرتی ہوں، لسی کے ساتھ آپ نے کبھی نان ٹرائی کرا ہے؟ نہیں کرا نا تو کرنا، بہت مزے کا لگتا ہے۔ اور چنے بھی میرے لیے نا ان دونوں باپ بیٹے نے اتنے سے چھوڑے، بھائی نام ہی کیا ہے چنے چھوڑنے کا، تو نہ کرتے بھائی، میں اپنے لیے کچھ اور بنا لیتی۔ پھر لائٹ گئی، ہوا کرو، یہ کرو وہ کرو، تو یہ ریزن تھا جی میرے یوٹیوب سے کافی دنوں سے غائب ہونے کا۔ ویسے تو میں ٹک ٹاک اور انسٹاگرام پہ ایکٹیو تھی، اگر آپ کو نہیں پتا نا میرا ٹک ٹاک آئی ڈی، تو جی میں آپ کو بتا دیتی ہوں۔ آپ ٹک ٹاک پہ نا مہناز ضمیر لکھے گے نا تو آ جائے گا، میری آئی ڈی اوپن ہو جائے گی۔ تو جی گرمی اتنی ہے، لائٹ جب چلی جاتی ہے سب کا یہی حال ہے، اتنی صبح سے رات تک بارش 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 بارش، اوپر سے لائٹ بھی نہیں۔ اب اندھیرے میں کوکنگ کرنا، یہ کرنا وہ کرنا میرے لیے ہو گیا بہت ہی مشکل ٹاسک۔ اب اندھیرے میں کیا ہی کیسی مطلب کہ بلاگنگ کر لوں گی، مطلب کہ چولیاں مار سکتی ہوں، اندھیرا تو نہیں نہ دکھا سکتی، آپ لوگ بور بھی ہو جائے گی۔ تو یہ جو چنے نا، ویسے چنے مزے کے تھے، اور گھوم پھر کے نا مکس اینڈ میچ آپ کو سمجھ آ ہی رہا ہوگا میں کیا کہوں کیا نہیں کہوں۔ اور پھر اس کے بعد نا ناشتہ ہو گیا، ناشتے کے بعد مجھے اب دوپہر کے کھانے کی ٹینشن، کیونکہ ہم نے صبح صبح کا ناشتہ کیا، تقریباً 9 بجے ہم نے ناشتہ کر لیا تھا۔ اب 3 بجے اس نے اکیڈمی جانا ہوتا ہے، تو اس سے پہلے بھی اس کو کچھ نہ کچھ چاہیے ہوتا ہے، وہ بھی میں سوچ رہی ہوں۔ تو اس نے مجھے آئیڈیا دیا کہ مجھے نا صرف آلو والے نا فرائز بنا دو، تو میں وہ کھا کے چلا جاؤں گا، لائٹ آ چکی ہے اس ٹائم میں سے۔ تو میں نے کہا تو آلو چیز میں فٹافٹ میں آلو کی چپس بنا دو، کیونکہ اس نے مجھے بولا ہے 2:30 بجے۔ اب اس کے جانے میں صرف آدھا گھنٹہ باقی، میں نے کہا فٹافٹ سے میں آلو کی چپس بناتی ہوں۔ اگر یہ والے جو میں فرائز بناتی ہوں نا کرمز والے، یہ اتنے مزے کے بنتے ہیں، اتنے مزے کے بنتے ہیں نا، اگر اس کی ریسیپی آپ کو چاہیے نا، میں نے اپلوڈ کی ہوئی ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ زنگر فرائز بناتی ہوں میں، بہت مزے کی بنتی ہے۔ میں چھوٹی چھوٹی بتا دوں کہ آپ کو، اس میں بیسن ڈالا اور تھوڑا سا میں نے وہ اراروٹ ایڈ کرا، انڈا ڈالا، اور اوریگانو وغیرہ یہ سب کچھ مکس کر کے نا پھر فرائی کرے تو بہت مزے کی بنتی ہے بھائی۔ اور اس کے بعد یہ فرائز کھا کے نکل گیا، اور شام کی اب کھانے کی تیاری ہے۔ اب میں نے شام کو بولا کہ میں کیا بناؤں، تو پھر میرے ذہن میں ہے کہ میں نا چپلی کباب بنا لیتی ہوں، اور بھی ساتھ میں سمپل جو ہوتی ہے نا وہ پلاؤ۔ تو میں نے سمپل پلاؤ بنانا شروع کر دی، چپلی کباب پہلے ہی بنا چکی تھی۔ اور اس کے علاوہ نا اسی ٹائم جب میں بنا رہی ہوں نا، مجھے پھر بھی سردی لگ رہی ہے، حالانکہ میں کچن میں، مجھے پھر بھی سردی لگ رہی ہے۔ تو مجھے ایک اتنا گندا والا بخار ہوا تھا نا، اس لیے اب میں دوبارہ سے یوٹیوب پہ ایکٹیو ہوں، کوشش کروں گی کہ ناگا نہ کروں پھر بھی۔ لیکن یہ دیکھ رہی ہے جھموتری جو ہے نا میری جوتیاں پہن کے پھر یہ، خیر کوئی نہیں چلے۔ پھر اگر آپ کو بلاگ اچھا لگا تو لائک آپ نے ضرور کرنا ہے، سبسکرائب بھی کرنا ہے، اور بیل آئیکن کو بھی آپ نے ضرور پریس کرنا ہے۔ ویڈیو اب آپ کو کوشش کروں گی، وعدہ نہیں کرتی کیونکہ وعدہ تو ٹوٹ جاتا ہے، کوشش کروں گی آپ کو اچھے سے اچھے ولاگ دوں، اور گوگل جو میرا آئندہ ان کو میں شکایت دوں، مجھے کسی طرح کا نہ کر سکوں۔ اوکے، اللہ حافظ۔